एपिसोड 261। हेलीकॉप्टर 6000 फुट की बुलंदी पर पहुंच गया था और अब दोबारा सर्दी लगने लगी थी। रफ्तार 180 किलोमीटर फी घंटा थी। मैंने कहा, रफ्तार तेज नहीं हो सकती? फ्यूल फुल है और मैदानी जगह पर हवा भी थिक हो जाती है, इसलिए रफ्तार कम है। अभी फ्यूल कम होगा, चॉपर हल्का हो जाएगा तो रफ्तार बढ़ेगा। तब तक तो हम अमृतसर पहुंच जाएगा। सवेरा से बात करके मेरा दिल कुछ बोझल सा था। मैं सीट से पुश टिकाकर बैठ गया। कुछ देर पहले होने वाला वाक़या अहम था और हम बच गए थे, लेकिन उसकी अहमियत आने वाले वक्त की अहमियत के सामने दब गई थी। न जाने किस्मत में क्या लिखा था। बहुत कम ऐसा होता है जब कुछ ना हो और वक्त खैर खैरियत से गुजर जाए। ब्रीफकेस में मौजूद $2 मिलियन का प्लेटिनियम बता रहा था कि वो लोग कोई बड़ा हाथ मार कर आ रहे थे। शायद पुलिस से नाकाबंदी की हुई थी, इसलिए उन्होंने उस निजी एयर क्लब से हेलीकॉप्टर या तैयारा हाईजैक करने का सोचा था। बदकिस्मती से वो संकारी का इंतखाब कर बैठे जो पहले ही हमारे हाथों इरकमाल बना था। शायद बानो को देखकर भी उनकी नीयत खराब हुई थी। वो फरार के साथ साथ उसके चक्कर में भी पड़ गए थे। मुझे ख्याल आया कि आने वाले दोनों अफराद फरार के लिए बेचैन थे, तो फिर वो कौन थे जो उनके पीछे आए थे? अगर वो उनके साथी थे तो उनको भी लेकर जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं था। इसका इम्कान था कि वो दोस्त के बजाय वही लोग हों जिनसे वो ये खजाना हासिल करके फरार हुए थे, और वो पीछा करते एन उस वक्त एयरफील्ड पहुंच गए जब हम रवाना हो रहे थे, और वो समझे कि हेली में रघु और गरज है। शुक्र है कि उनकी कोशिश के बावजूद हेली को कोई नुकसान नहीं हुआ। अगर कोई गोली लगी भी थी तो उसने नुकसान नहीं किया था। अब इम्कान ये था कि उन्होंने एयर क्लब पर जो शूटिंग की थी उसके बाद हेलीकॉप्टर से मिलने वाली लाशें भी उनके सर मारी जाएंगी। अगर पकड़े गए तो केस पक्का होगा, वरना पुलिस तलाश करेगी। मैंने राज से पूछा, राब्ता कब करना है? अमृतसर के बाद। बुलंदी लाजमी कम कर लेना, वरना नॉर्मल फौजी रडार हेलीकॉप्टर को ट्रैक कर लेगा और वार्निंग मिल जाएगी कि रेड जोन से दूर रहा जाए। उसने जवाब दिया। मैंने संकारी से कहा, अब इस मामले में तुम खुद इससे बात करो, ये तुम्हें मखसूस रेडियो फ्रिक्वेंसी भी बताएगा जिससे राब्ता किया जाएगा। संकारी उससे बात करने लगा। राज उसे बता रहा था कि सरहद पार करने का तरीका क्या है। संकारी सुन रहा था और अपनी तसल्ली के लिए सवाल भी कर रहा था। फिर संकारी ने मुझसे कहा, मैं समझ गया हूँ, टू डेंजरस एंड रिस्की। जरा सा इधर उधर हुआ तो मिसाइल आकर लगेगा। इधर उधर होने का जरूरत क्या है? सही जगह रहोगे तो कोई मिसाइल नहीं लगेगा। मैंने कहा। फिर राज से पूछा, रेड जोन कितना बड़ा है? मुझे सही से मालूम नहीं, लेकिन शायद सरहद से 5 किलोमीटर पहले रेड जोन शुरू हो जाता है। उसमें दाखिल होने वाले किसी भी जहाज को खबरदार किया जाता है। अगर वो 500 फुट की बुलंदी से ऊपर हो और अगर वो उससे नीचे हुआ तो उसे शूट डाउन कर दिया जाता है, बगैर वार्निंग के। संकारी डर कर बोला, हाँ, इसलिए रेड जोन से दूर रहकर कॉल का इंतजार करना होगा। कम से कम बुलंदी 100 फुट रखना होगी, वरना हेली मशकूक हो जाएगा और बिला वार्निंग शूट किया जा सकता है। आधे घंटे के बाद संकारी बोला, हम अमृतसर के पास हैं, उसके ऊपर से आगे निकलेंगे। हम सब संभल कर बैठ गए। मैंने और बानो ने सीट बेल्ट बांध ली। हेली का रुख बतदरीज बदल रहा था और अब ये शुमाल मगरिब की तरफ जा रहा था। पखियाला का इलाका लाहौर से ऊपर पड़ता था। संकारी बोला, अब हम सरहद से 20 किलोमीटर दूर हैं। राज ने कहा, बुलंदी कम करो, 1000 फुट पर आ जाओ, लेकिन ख्याल रखना अमृतसर से उड़ने वाली फ्लाइट भी इसी इलाके से गुजरती है। उस वक्त बुलंदी 4000 फुट थी। संकारी ने रफ्तार और बुलंदी दोनों कम करना शुरू कर दी। मुश्किल से 15 मिनट बाद सूरज गुरूब हो जाता और हमें इसी दौरान में अपनी मंजिल तक पहुंच जाना था। संकारी इतनी महारत से हेली को नीचे ला रहा था कि हमें एहसास भी नहीं हो रहा था। वो ऐलान कर रहा था कि अब कितने किलोमीटर दूर है सरहद। आखिर जब उसने 10 किलोमीटर का ऐलान किया तो राज ने कहा, रेडियो ऑन करके फ्रिक्वेंसी सेट कर लो, कोई गलती ना हो। एक बार पुकारने पर जवाब ना मिले तो दोबारा नहीं पुकारा जाता है, दूसरी बार मिसाइल फायर होता है। बार बार क्यों बताता है? संकारी ने खफगी से कहा और कंफर्म करके रेडियो फ्रिक्वेंसी सेट कर ली। अब हम तैयार हो गए। इस दौरान में हेली 1000 फुट से नीचे आ गया था और उसकी बुलंदी में मजीद कमी वाक़ई हो रही थी। मजीद 2 किलोमीटर आगे निकलने के बाद संकारी ने रफ्तार बहुत कम कर दी। अब हेली टहल रहा था। मेरा दिल तेज तेज धड़क रहा था। मेरा वतन यहाँ से सिर्फ 8 किलोमीटर के फासले पर था। अगर हेली पूरी रफ्तार से चलता तो यह फासला 5 मिनट में तय हो सकता था, मगर एक आग और खून का दरिया भी हमें पार करना था। अब हेली 100 फुट से भी नीचे आ गया था। नीचे सब्ज झाड़ियों से भरा मैदान और कहीं कहीं खेत दिखाई दे रहे थे। संकारी ने बताया कि सरहद अब 7 किलोमीटर दूर थी। वो बोला, इससे आगे जाने में खतरा हो सकता है। राज ने बुलंदी पूछी और कहा, इसे 150 फुट पर ले आओ। अगर रेडियो से पुकारा गया तो मैं जवाब दे सकूंगा। रेडियो का हेड तुमको दे दिया है, अपने हेडफोन पर राइट लगा बटन दबाएगा तो तुम्हारा माइक ऑन हो जाएगा, संकारी ने कहा। क्योंकि यहाँ से आगे बढ़ने में खतरा था, इसलिए संकारी ने हेली को एक छोटे दायरे में घुमाना शुरू कर दिया। एक ही जगह रुके रहने से ईंधन का इस्तेमाल बढ़ जाता। हम सब टेंशन में इंतजार कर रहे थे। मेरी नजरें घड़ी पर मरकूज थी। उसी लम्हे घड़ी में 7 बजे और साथ ही रेडियो जाग उठा। उससे खड़खड़ाहट की आवाज आई। फिर किसी ने कहा, PSK 532 हु इज हियर। मैंने पलट कर देखा और राज की तरफ पिस्तौल सीधा कर लिया।
اس نے ہیڈ فون پر لگا مائک کا بٹن دبایا اور بولا, ISK 925. ڈو یو ریڈ می؟ راجر. یور آئیڈینٹی پلیز. بولنے والا نرا خشک اور فوجی لگ رہا تھا. اس کی آواز میں کرختگی تھی. جواب میں راج نے سنبھل کر ایک طویل نمبر بتایا جس میں انگریزی کے الفابیٹ بھی آ رہے تھے. جب وہ خاموش ہوا تو دوسری طرف سے کہا گیا, راجر, پرمیشن اپروو فار نیکسٹ 2 hours. راج کے اشارے پر سنکاری نے ریڈیو بند کیا اور ہم سب نے سکون کا سانس لیا. راج نے کہا, مجھے 2 گھنٹے کے لیے ریڈ زون استعمال کرنے کی اجازت ملی ہے. یعنی تم 2 گھنٹے میں واپس آ جاؤ؟ بالکل. اگر اس سے دیر لگے گی تو دوبارہ پرمیشن لینا پڑے گی, لیکن یہ بہت رسکی ہوگا کیونکہ پاکستان کی طرف سے آنے کی صورت میں بعض اوقات وارننگ نہیں ملتی. سسٹم آٹومیٹک شوٹ کرتا ہے. اسے روکنے کے لیے آپریٹر کے پاس صرف چند سیکنڈ کی مہلت ہوتی ہے. سنکاری نے اس سے پوچھا, اب کیا کرنا ہے؟ ہیلی نیچے لاتے ہوئے سرحد کراس کرو. سرحد پار کرتے ہوئے بلندی 100 فٹ سے کم رکھنا. میرے لیے تسلیم کرنا مشکل تھا کہ اتنی اہم سرحد پر ہماری طرف سے کوئی پہرا نہیں ہوگا. راج اب سنکاری کو گائیڈ کر رہا تھا کہ اسے کہاں سے گزرنا ہے. مجھے حیرت ہوئی. راج وہ مخصوص اصطلاحات استعمال کر رہا تھا جو ہیلی کاپٹر اور نیوی کے نیویگیٹر استعمال کرتے ہیں. سنکاری زبان کو خوب سمجھتا تھا. وہ ہیلی کو اسی لحاظ سے آگے بڑھا رہا تھا. نیچے منظر تاریک ہو رہا تھا کیونکہ سورج ڈوبنے والا تھا. ہم ایک متروک ہو جانے والی سڑک پر اڑ رہے تھے. راج نے کہا, جب تقسیم نہیں ہوئی تھی تو یہ سڑک راوی کے پار جاتی تھی, پھر تقسیم نے سے ختم کر دیا. اس کا پل بھی متروک ہو گیا. مشکل سے 50 فٹ کی بلندی پر اڑتے ہوئے ہیلی سرحد کے پاس ہوتا جا رہا تھا. سنکاری نے کہا, ہم 4 کلومیٹر دور ہیں. ہیلی کاپٹر کی رفتار 90 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی, یعنی 2.25 منٹ میں سرحد عبور کر جاتے ہم. میں نے جھک کر نیچے دیکھا. دور ایک نشیب دکھائی دیا جس میں پانی چمک رہا تھا. یہی راوی تھا. سنکاری نے پوری قوت سے فلائنگ اسٹک تھام رکھی تھی. اس کے چہرے پر کشیدگی صاف محسوس کی جا سکتی تھی. شاید ہم سب کے چہرے کشیدہ تھے. پھر سنکاری بولا, 2 کلومیٹرز. ہم ریڈ زون سے گزرنے والے ہیں. راج نے کہا, لیکن گزرے نہیں ہیں. میں نے زیر لب کہا. ہیلی کاپٹر دریا کی وادی میں داخل ہوا اور پانی کے اوپر سے ہوتا ہوا دوسری طرف جانے لگا. سنکاری بولا, ہم نے بارڈر کراس کر لیا ہے. یہ سن کر میرا دل ایک لمحے کو تھم گیا. راج بولا, ہم بارڈر پہلے ہی کراس کر چکے تھے. دریا پاکستان کی حد میں ہے. دریا کراس کر کے ہیلی آگے آیا تو سڑک کا آغاز ہو گیا. سنکاری اب GPS کی مدد سے بتائی ہوئی لوکیشن کی طرف جا رہا تھا. نارنگ منڈی روڈ کی طرف سے کراسنگ کر کے آنے والی سڑک مشکل سے 4 کلومیٹر لمبی تھی. کچھ دیر بعد سنکاری مجھ سے بولا, ہم پہنچ گئے GPS لوکیشن پر. میں نے بے یقینی سے نیچے دیکھا مگر سڑک اور آس پاس زمین دور تک خالی تھی. شمال کی طرف دور ایک آبادی کے آثار تھے مگر اس کے علاوہ کچھ نہ تھا. جنوب میں کسی قدر اونچی جھاڑیاں تھیں اور ویرانہ تھا. عبداللہ اور وسیم کو بالکل اسی جگہ موجود ہونا چاہیے تھا, اور اگر وہ کسی وجہ سے سڑک پر موجود نہیں تھے تب بھی آس پاس حد نظر میں ہونا چاہیے تھا, مگر وہ بالکل غائب تھے. بانو بولی, شوبی, یہاں تو کوئی نہیں ہے. انہیں یہی ہونا چاہیے تھا. کوئی وجہ ہے جو وہ یہاں نہیں ہے. ہمیں دیکھنا ہوگا. میں نے فکر مندی سے کہا. سنکاری نے کہا, جلدی بولو اب کیا کرنا ہے. ابھی واپس جانے کا بھی ہے. ہیلی نیچے اتارو. سنکاری نے بے یقینی سے میری طرف دیکھا. ابھی اتارنے کا نہیں ہے, میں نیچے کرتا ہوں, تم کود جاؤ. بکو مت, نیچے اتارو جلدی. میں نے پستول اس کی گردن سے لگایا اور گرج کر کہا. مجبوراً اس نے ہیلی نیچے اتارنا شروع کیا. اس نے میری طرف دیکھا. یہ اچھا نہیں ہے, ابھی کوئی آ گیا تو ہم پکڑا جائے گا. جاسوسی کے الزام میں بند ہوگا. موت کا سزا ہوگا ہمیں. یہاں نہیں. میں نے منع کیا. وہ سڑک پر اتار رہا تھا. میں نے جھاڑیوں کے درمیان ایک صاف جگہ اشارہ کیا. وہاں اتارو. ادھر جھاڑی ہے, چاپر کا بلیڈ ٹکرائے گا. کچھ نہیں ہوگا, یہ نرم جھاڑیاں, اگر بلیڈ لگے گا بھی تو ان کو نقصان نہیں ہوگا. بادل ناخواستہ سنکاری ہیلی کو اس جگہ لایا اور آہستگی سے نیچے اتارنے لگا. زمین نہ ہموار تھی لیکن ہیلی کے اسکیز ٹک گئے. اب ہم مارا جائے گا. بائی گاڈ, ہم نے ایسا کام کرنے کا کبھی سوچا بھی نہیں تھا. کچھ نہیں ہوگا, انجن بند کرو. سنکاری اچھل پڑا. ابھی انجن بند کر دیا تو دوبارہ اسٹارٹ ہو کر فلائنگ میں 1 منٹ لگے گا. ابھی پاکستانی اپنی تلاش شروع کر چکا ہوگا. ریڈار نہ صحیح, آنکھ سے تو دیکھتا ہوگا. وہ درست کہہ رہا تھا. اس کا تقریباً 100% امکان تھا کہ یہاں زمین سے نگرانی کی جا رہی ہوگی اور ہیلی کاپٹر کی تلاش شروع کی جا چکی ہوگی. اس لیے میں نے اسے یہاں جھاڑیوں کے درمیان اتروایا تھا. انجن بند کرو. میں نے پہلے والے لہجے میں کہا تو اس کو حکم کی تعمیل کرتے بنی. انجن بند ہوا اور پنکھا رکنے لگا. اس کا شور زمین پر یقیناً بہت دور سے سنا جا سکتا تھا. راج مضطرب ہو گیا. شہباز, تمہارا کام ہو گیا, اب ہمیں جانے دو. جتنا سمے گزرے گا ہمارے لیے خطرہ اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا. فی الحال یہ ممکن نہیں ہے. بانو, ان دونوں پر نظر رکھنا. اگر کوئی غلط حرکت کرے تو اسے بلا جھجک شوٹ کر دینا. میں نیچے اتر آیا. ہم پاکستانی سرحد میں 4 کلومیٹر اندر آ گئے تھے اور ابھی نارنگ منڈی روڈ کراسنگ سے 2 کلومیٹر دور تھے. میں فکر مند تھا کہ میرے ساتھیوں کو یہی ہونا چاہیے تھا, مگر وہ غائب تھے. مصیبت یہ تھی کہ میں ان سے رابطہ بھی نہیں کر سکتا تھا. ڈیوائس انڈیا میں کام کرتی تھی, یہاں اس کے سگنلز مشکل سے ہی ملتے. پھر بھی میں نے اسے لیپ ٹاپ سے لگا کر دیکھا مگر کنیکشن نہیں ہوا.
इंटरनेट कनेक्शन पर क्रॉस आ रहा था। फिर मैंने मोबाइल चेक किया, हस्ब तवक्को उस पर भी सिग्नल गायब थे। मैंने चारों तरफ देखा, हेली का इंजन बंद होने के बाद यहाँ नाकाबिले बयान किस्म का सुकूत छा गया था। वो तीनों हेली में बैठे थे। उसूलन तो मुझे करना चाहिए था कि बानो और राज को उतार कर सनकारी को वापस जाने देता, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि कोई गड़बड़ हो गई है, सनकारी को यहाँ रोकना जरूरी था। ऐसा मुमकिन ही नहीं था कि मेरे साथी यहाँ मौजूद ना हो जब तक उनको कोई बहुत संगीन वजह ना हो। इसका इम्कान था कि पुलिस या रेंजर्स उन लोगों को ले गई हो। बहरहाल ये सरहद के पास हसास इलाका था, अगरचे उसे सिक्योरिटी जोन करार नहीं दिया जा सकता था क्योंकि कुछ ही दूर एक गाँव आबाद था। मैं फैसला नहीं कर पा रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं सोचते हुए सड़क तक आया, फिर दोबारा वापस हेली की तरफ आया और बानो को नीचे आने का इशारा किया। वो भी मुस्तरिब थी। नीचे आते ही बोली, हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाहिए। मेरा भी यही ख्याल है, लेकिन मेरे साथी गायब है और ऐसा किसी बहुत बड़ी वजह के बगैर नहीं हो सकता। अगर वो यहाँ किसी वजह से नहीं है तब भी हमें नहीं रुकना चाहिए। राज को उतार लेते हैं और उसे जाने देते हैं। उसकी वजह से हम दूसरे खतरे में पड़ सकते हैं। अगर हमारे सिक्योरिटी वाले आ गए तो सोच सकते हैं क्या होगा। कौन मानेगा कि हम इंडिया के जासूस नहीं हैं। हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। तुम ठीक कह रही हो, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही है इस मामले में उजलत से काम नहीं लेना चाहिए। हेली यहाँ महफूज है, जब तक कोई ऊपर से नहीं देखेगा ये नजर नहीं आएगा। मैं सोच रहा हूँ सड़क पर आगे जाकर देखूं, हो सकता है वो मिल जाए। तब तक ये हेलीकॉप्टर यहीं खड़ा रहेगा क्या? हाँ, वैसे भी तारीकी छा रही है, चंद मिनट में मुकम्मल तारीकी छा जाएगी, तब ये फिजा से भी नजर नहीं आएगा, जमीन से भी पास आने पर दिखाई देगा। तुम यहीं रुको और अगर कोई खतरा देखो तो खुद को बचाने की कोशिश करना, उनकी परवाह मत करना। अगर अलग हो जाओ तो इसी सड़क के साथ आगे पहुंचना। तुम्हारे पास पिस्तौल भी है और रकम भी, उससे काम लेना। हम दोनों हेली से दूर थे और धीमी आवाज में गुफ्तगू कर रहे थे, इसलिए इम्कान नहीं था कि वो दोनों कुछ सुन सकते। बानो सर हिलाकर बोली, इस सूरत में राज का क्या करना है? उसे भी छोड़ देना, जो उसकी किस्मत में होगा भुगतेगा। वो जरा मायूस हुई। मैं 20 मिनट में आने की कोशिश करूंगा। अगर आधे घंटे से ज्यादा हो जाए तो तुम अपनी मर्जी से फैसला करने के लिए आज़ाद होगी। ओके, आप जाएं। मैं सड़क की तरफ रवाना हो गया। चंद लम्हे बाद मैं पूरी रफ्तार से दौड़ रहा था। चंद मिनटों बाद तारीकी छा गई, आसमान पर बादल थे। मैं खतरा मोल लेकर दौड़ रहा था। फिर मुझे याद आया कि मोबाइल में टॉर्च भी थी, इसलिए मैंने वो ऑन कर ली। लैपटॉप वाला बैग मैं बानो को दिया था। टॉर्च की रोशनी में काम आसान हो गया। इसका फायदा भी हुआ। आगे सड़क बहुत खराब थी और उसमें गड्ढे थे। अगर मैं अंधाधुंध भागता तो इम्कान था किसी गड्ढे में मेरा पैर आ जाता। मैं 10 मिनट बाद क्रॉसिंग पर पहुंच गया। मैंने दाएं बाएं देखा। ये नारंग मंडी वाली रोड थी और उस पर दूर तक कोई गाड़ी नहीं थी। अब मैं सही मानों में फिक्रमंद हो गया। यहाँ 3 गाड़ियां मौज 6 अफराद के होनी चाहिए थी, मगर ना कोई गाड़ी थी और ना ही फर्द। मैं सोच रहा था कि अब क्या करूं, वापस जाऊं या फिर दाएं बाएं में से किसी तरफ का रुख करूं। यह ख्याल कुछ अच्छा नहीं लगा। मेरे साथियों के साथ जो होना था वो हो चुका था। पीछे बानो थी। मैं उसे किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहता था, इसलिए मैं वापस चल पड़ा। मेरा सांस किसी कदर बेतरतीब था, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि मैं इसी रफ्तार से दौड़ता हुआ बर वक्त हेली तक पहुंच जाऊंगा, इससे पहले कि बानो अपने तौर पर कोई फैसला कर सके। मगर अभी मैंने आधा रास्ता ही तय किया था कि अकब से रोशनी महसूस हुई, जो चंद ही लम्हे बाद तेज हो गई। ये कोई गाड़ी थी जो तेजी से करीब आ रही थी, लेकिन मैंने पलट कर देखे बगैर दौड़ना जारी रखा। मुझे खतरा सिर्फ सिक्योरिटी इदारे के अफराद से था, और अगर मैं मुड़कर देखता तब भी अंदाजा नहीं कर सकता था कि आने वाले कौन है। मैं नहीं जानता था कि गाड़ी में कौन था। शायद वो कोई आम फर्द हो या फिर शायद मेरा साथी हो सकता था, मगर मैं रुककर वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता था। गाड़ी बिलाखिर मुझ तक आ ही जाती। मैं उससे ज़्यादा तेज नहीं दौड़ सकता था, और ऐसे ही हुआ। इस तरह हेलीकॉप्टर से ज़्यादा करीब हो जाता। गाड़ी आकर मेरे पास से गुजरी और फिर जोरदार अंदाज में ब्रेकें गूंजी। गाड़ी रुक गई। ये छोटे मॉडल की मगर ताकतवर जीप थी। जीप रुकते उससे अब्दुल्ला छलांग मारकर बरामद हुआ। बीतू उसके पीछे था। अब्दुल्ला ने हिफ्ज़ मरातिब का ख्याल रखा। उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। शुक्र है आप आ गए। यहाँ अभी अब्दुल्ला का जुमला मुंह में ही था कि बीतू बिला तकल्लुफ मुझसे चिमट गया। शोभी आप आ गया, लेकिन यहाँ बड़ा घोटाला हुआ है। तुम लोगों को गायब देखकर मुझे पहली शुबा हो गया था। मैंने अब्दुल्ला से हाथ मिलाते हुए कहा और बीतू को ऐसे ही खींचकर गाड़ी की तरफ ले जाने लगा। लेकिन तफसील में जाने का वक्त नहीं है, फौरन आगे चलो, देर से नुकसान हो सकता है। अब्दुल्ला ने समझदारी का सबूत दिया और बगैर कोई सवाल के ड्राइविंग सीट संभाल ली। मैं उसके बराबर में आ गया। बीतू उस छोटी जीप के पिछले हिस्से में घुस गया। अब्दुल्ला तेज चलाओ और मुझे मुख्तसर अल्फाज में बताओ कि मसला क्या हुआ है। अब्दुल्ला ने जीप दौड़ाई और साथ ही बोलने लगा, मसला हवेली में हुआ है। कुछ अफराद सादिया को अगवा करके ले गए हैं। सादिया को? कैसे और कहाँ से? मैं उछल पड़ा। वो मोना और शम्मी बाहर बाग में थे। शम्मी और मोना का कहना है कि कुछ अफराद वहां अचानक आ गए। उन्होंने शम्मी और मोना को बेहोश किया। शम्मी का कहना है कि उन्होंने कोई गैस स्प्रे की और वो तीनों बेहोश हो गई। सादिया सबसे पहले बेहोश हुई थी। कुछ देर के बाद गार्ड ने मोना और शम्मी को बाग में बेहोश पड़े देख लिया, मगर सादिया गायब थी। अब्दुल्ला बहुत खौफनाक खबर सुना रहा था। मैं सही मानों में दहल गया। सादिया उम्मीद से थी। माय गॉड, वसीम का क्या रिएक्शन है? उसी ने तो सारी गड़बड़ की थी। अब्दुल्ला बोला। इस दौरान हम हेली के पास पहुंच गए थे। जीप रुकते मैं नीचे उतरा।
عبداللہ اور بیتو بھی نیچے آ گئے۔ میں جھاڑیوں میں آیا اور وہاں ہیلی میں بانو سمیت تینوں کو موجود پا کر میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ میرے جانے کے بعد بانو ہیلی میں آ گئی تھی۔ یہاں وہ راج اور سنکاری کی نگرانی بھی کر سکتی تھی۔ میں نے تعارف کرایا، اگرچہ اس کی ضرورت نہیں تھی، اسکائپ پر سب ایک دوسرے کو دیکھ چکے تھے۔ بانو سے سلام دعا کے بعد عبداللہ نے آگے بات شروع کی۔ وسیم پاگل ہو گیا، وہ گاڑی لے کر بھاگا، میں اس کے پیچھے گیا، پھر ایاز بھی ہمارے پیچھے آ گیا۔ ہم نے ایمن آباد تک جانے والی سڑک تک اس کا تعاقب کیا، اس کے بعد وہ کھو گیا۔ ہمیں آپ کا خیال بھی پریشان کرا تھا، وہاں معاملات دیکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ جب وسیم کھو گیا اور اس نے کال بھی ریسیو نہ کی تو ہم واپس آ گئے۔ میں ایاز اور سفیر کے ذمے لگا کر آیا ہوں کہ وسیم سے رابطے کی کوشش کرتا رہے۔ یہاں سگنل نہیں ہے۔ وہیں میں نے سفیر کو کال کر کے صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے، وہ بھی وسیم سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا۔ سفیر بھی آیا ہے؟ ہاں، اسے میں اسلام آباد چھوڑ رہا تھا مگر وہ ضد کر کے آ گیا۔ یہاں ہم 5 اور وسیم کے 2 آدمی آئے ہیں، وہ وسیم والی گاڑی میں تھے، ایاز اور سفیر الگ گاڑی میں ہے اور بیتو میرے ساتھ ہے۔ میں عبداللہ سے بات کر رہا تھا اور میرے ذہن میں بڑے کنور کی آواز گونج رہی تھی، بے شک شہباز سرحد بھی پار کر جائے تب بھی وہ واپس آئے گا۔ اس وقت میں سمجھا نہیں تھا کہ بڑا کنور اتنا بڑا دعویٰ کیوں کر رہا تھا، لیکن اب کسی حد تک میں سمجھ گیا تھا کہ اس نے دعویٰ کیوں کیا تھا۔ اگر سعدیہ کے ساتھ شمی اور مونا بھی غائب ہوتے تو میرا ذہن اس طرف نہ جاتا، مگر صرف سعدیہ کے غائب ہونے سے واضح تھا کہ یہ کام کس کا ہے۔ بڑا کنور یقیناً اتنی قدرت رکھتا تھا کہ پاکستان سے کسی کو اٹھوا سکتا تھا۔ اس کے پاس بے حساب دولت تھی اور دولت ہر مشکل کام کو آسان بنا دیتی ہے۔ عبداللہ نے مجھے آواز دی تو میں چونکا۔ شہباز صاحب کہاں گم ہو گئے؟ فوراً چلیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ہاں ٹائم نہیں ہے، تم بانو اور بیتو کو لے جاؤ، راج بھی تمہارے ساتھ جائے گا۔ عبداللہ حیران ہوا، راج کنور آپ کے ساتھ ہے؟ ہاں، وہ ہیلی میں موجود ہے، اسی کی مدد سے ہم نے اتنی آسانی سے سرحد پار کی ہے۔ بیتو بے قرار ہو کر بولا، آپ کیوں نہیں چلے گا؟ مجھے واپس جانا ہوگا۔ میں نے کہا تو بیتو اور بانو ایک ساتھ چل رہا ہے، پر کیوں؟ شہباز صاحب یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ مضطرب لہجے میں بولا، آپ ٹھیک تو ہے نا؟ بصد احترام اس نے میری دماغی حالت پر مہذب پیراہے میں سوال کیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، میرا دماغ نہیں چلا ابھی، مجھے معلوم ہے کہ سعدیہ کہاں ہے۔ کہاں ہے؟ بانو بولی، پھر چونک گئی، مائی گاڈ، کہیں بڑے کنور نے؟ مجھے یقین ہے اسے کسی طرح معلوم ہو گیا ہے کہ سعدیہ ہمارے پاس ہے اور وہ خاموشی سے اسے واپس حاصل کرنے کی پلاننگ کرتا رہا۔ جب میں اس کے ہاتھ سے نکلا تو اس نے اپنے مہرے ہلائے اور سعدیہ کو حاصل کر لیا۔ شہباز صاحب یہ صرف ایک مفروضہ ہے، ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ممکن ہے یہ مرشد؟ نہیں، اس صورت میں وہ تینوں کو لے جاتا، صرف سعدیہ کو لے جانا بے وقوفی ہوتی۔ یہ کام صرف بڑے کنور کا ہے، مجھے یقین ہے اگر مجھ سے اس کا مقصد پورا ہو جاتا تو وہ کبھی سعدیہ کو نہ چھڑتا، وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ یہ محبت ہے؟ بانو تلخی سے بولی، تم اسے اپنے پیمانے پر مت ناپو، ہر شخص مختلف انداز میں محبت کرتا ہے، مجھے واپس جانا ہوگا۔ میں نے نرمی سے کہا، نہیں نہیں آپ نہیں جائے گا۔ بیتو بولا، بیتو مجھے جانا پڑے گا۔ میں نے کہا تو وہ مجھ سے لپٹ گیا، اگر آپ جائے گا تو ہم بھی جائے گا۔ تم نہیں جاؤ گے؟ کیوں نہیں جائے گا؟ سعدیہ دیدی ہمارا دیدی ہے، ہم بھی جائے گا۔ اگر آپ سعدیہ دیدی کے لیے نہ جاتا تب بھی ہم آپ کے ساتھ جاتا، آپ کو اکیلا نہیں جانے دیتا۔ وہ جذباتی لہجے میں بولا۔ سنکاری ہیلی سے اتر کر ہمارے پاس آیا۔ شہباز صاحب بھگوان کے لیے جو کرنا جلدی کرو، اگر ادھر رکنے کا ہے تو ہم کو آگیا دو، ہم بھاگ جائیں۔ میں تمہارے ساتھ چل رہا ہوں، اور ہم بھی۔ بیتو بولا، بیتو؟ میں نے کہنا چاہا تو وہ پاؤں پٹک کر بولا، ہم نہیں سنے گا، آپ کے ساتھ جائے گا، ضرور جائے گا، اگر آپ ایسے لے کر نہیں گیا تو ہم پیدل آئے گا۔ بیتو میری کہانی کا ایسا کردار ہے جو میرے سائے کی طرح ہے، وہ میرا ہم وطن نہیں، ہم مذہب نہیں ہے۔ میں نے اس کے ساتھ کوئی احسان نہیں کیا، میں نے جو اس کے لوگوں کے لیے کیا تھا وہ اپنی جان بچانے کے لیے بھی کیا تھا، اور اس میں خالص مدد کا عنصر کم تھا۔ لیکن جب بیتو میرے ساتھ ہوا تو بس میرے لیے ہو گیا۔ میرے ہر ساتھی کی اپنی زندگی تھی، اپنی ذمہ داریاں تھیں، مجھ سے ہٹ کر بھی ان کی مکمل لائف تھی، بلکہ میرے ساتھ وہ خطرات میں پڑے ہوئے تھے۔ اگر مجھ سے الگ ہوتے تو سکون سے زندگی گزارتے، لیکن بیتو بس مجھ سے متعلق تھا، میری ہر ذمہ داری اس کی تھی۔ وہ خود کو میرے ساتھ محفوظ سمجھتا تھا اور مجھ سے الگ ہونے کے خیال سے ہراساں ہو جاتا تھا۔ ایسی محبت اور اتنا خلوص تو آج کل بھائیوں سے بھی نہیں ملتا جو بیتو میرے لیے رکھتا تھا۔ میں کچھ دیر تاریکی مجھ سے دیکھنے کی کوشش کرتا رہا، پھر سمجھانے کی کوشش کی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ بیکار ہے۔ بیتو وہاں خطرہ ہے اور میرے کسی ساتھی پر آ جائے، یہ مجھے بالکل گوارا نہیں۔ جواب میں بیتو گاڑی کی طرف گیا، اس نے عقبی سیٹ سے 2 خودکار رائفلیں اور ان کے میگزین نکالے اور سنکاری سے بولا، ہیلی کاپٹر اڑاؤ۔ یہ نہیں مانے گا، آپ پر گیا ہے۔ عبداللہ نے دبے دبے لہجے میں کہا، یعنی میری طرح ضدی ہے؟ میں نے پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، عبداللہ میں واپس جا رہا ہوں، لیکن دشمن کی قید میں نہیں جا رہا ہوں، اللہ نے چاہا تو سعدیہ کو لے کر واپس آؤں گا۔ عبداللہ سمجھ گیا کہ میں رکوں گا نہیں۔ ٹھیک ہے، میں بانو بی بی اور راج کنور کو واپس لے جاتا ہوں۔ اچانک بانو بولی،
शोभी प्लीज़ इतनी उजरत में फैसला मत करें, आप पहले कंफर्म तो कर लें। कंफर्म? वो कैसे? आप बड़े कुंवर से खुद बात करें। बानो से पहले भी कई मौके पर बेहतरीन मुशीर का किरदार अदा कर चुकी थी। उसने मुझे बर वक्त अकल सुझाई। इस बार भी उसने मुझे बर वक्त अकल सुझाई थी। इस बार भी ऐसा ही हुआ। जो बात मेरे जज्बाती होते जहन में नहीं आ रही थी वो उसने सोच ली। सरहद पार वापस जाना बहुत बड़ा फैसला था और ये फैसला मुझे किसी मफरूजे की बुनियाद पर नहीं करना चाहिए था। मैं हेलीकॉप्टर की तरफ आया। राज फिक्रमंद सा बैठा था। राज, मुझे कोई ऐसा फ़ोन नंबर दो जिस पर मैं बड़े कुंवर से बरह रास्त बात कर सकूं। वो खौफजदा हो गया। बड़े कुंवर से? पर क्यों? राज, देर मत करो वरना हम फंसे तो तुम भी फंसोगे। मुझे नंबर दो। मैंने संजीदगी से कहा तो राज ने मुझे 2 नंबर्स बताए। एक सेल का था और दूसरा कुंवर पैलेस का लैंडलाइन फ़ोन था। उसके 2 नंबर्स और भी थे, वो मैंने मोबाइल में महफूज कर लिए। फिर मैं अब्दुल्ला के पास आया। मोबाइल सिग्नल कहाँ मिलेंगे? हमें नारंग मंडी रोड क्रॉस करके आगे जाना होगा। उसने जवाब दिया, फिर मुस्तरिब लहजे में बोला, लेकिन जनाब इस वक्त यहाँ रुकना नहायत खतरनाक है। किसी भी वक्त सिक्योरिटी इदारे के एहलकार यहाँ आ सकते हैं। हम सब पकड़े जाएंगे। हम उनसे मुकाबला भी नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है उन्होंने आना होता तब तक आ चुके होते, लेकिन शायद वो दिफाई निज़ाम में इस रखने से बेखबर है। लेकिन एहतियातन सब चलेंगे। राज को भी ले जाना होगा क्या? बानो ने पूछा। नहीं, उसे हेली में बांध दो। सनकारी हमारे साथ जाएगा। सनकारी बिदक गया। मैं क्यों? अगर तुम यहाँ रहे तो भाग जाओगे या रुके और सिक्योरिटी वाले आ गए तो उनके हत्थे चढ़ जाओगे। मैं ये दोनों बातें नहीं चाहता, इसलिए हमारे साथ चलो। बीतू ने उसे गर्दन से पकड़कर धक्का दिया। अब्दुल्ला ने जीप से एक रस्सी बरामद की और माहिराना अंदाज में राज के दोनों हाथ जकड़कर उसे छत पर लगे हैंडल से बांध दिया। फिर उसके मुंह में कपड़ा ठूसा। वो मज़ाहमत नहीं कर रहा था। गालिबन उसने समझ लिया था कि मज़ाहमत का कोई फ़ायदा नहीं है। उसे बांधकर हमने हेलीकॉप्टर के अंदर जलने वाली हल्की सी सुर्ख रंग की रोशनी भी बंद करवा दी। अव्वल तो मेरी जीप में राज की जगह नहीं थी और अगर वो पकड़ा जाता तो मेरी बला से, इसलिए उसे छोड़कर जाने का फैसला किया था। सनकारी बादल नाखास्ता हमारे साथ रवाना हुआ। मैं आगे आया। बीतू, बानो और सनकारी पीछे बैठ गए। बीतू बानो से पूछ रहा था, दीदी तुम स्काइप में तो इतना सेहतमंद नहीं दिखता था, पर तुम्हारा सेहत तो हमसे भी अच्छा है। हमको याद है पहले तुम दुबला सा था, अब तुम क्या करता है? यह बीतू का कमज़ोर पहलू था। वो खाने में किसी पहलवान से कम ना था, लेकिन उसका जिस्म छरारा सा था। वो चाहता था कि उसका वजन बढ़े और इसके लिए वो कोशिश भी करता था, मगर ताहाल वजन में बेहतरी के आसार नजर नहीं आए थे। इसलिए जब उसने सेहतमंद बानो को देखा तो उससे तफ्तीश करने लगा। बानो से बताने लगी कि वजन बढ़ाने के लिए उसने क्या किया था और किस तरह मैंने उसे आम लड़की से खास लड़की में बदल दिया था। बीतू हंस पड़ा। दीदी, ये शोभी ऐसा ही आदमी है, दूसरे आदमी को खास बना देता है। पहले हम भी आम लड़का था, किसी को थप्पड़ भी नहीं मारता था। मैंने भी नहीं सोचा था कि 1 महीने में मेरा वजन इतना बढ़ जाएगा। मेरे हाथ पांव मजबूत हो जाएंगे। बीतू ने हसरत से कहा, काश हम भी लड़की होता तो अपना वजन बढ़ा लेता। अब्दुल्ला जोर से हंसा तो बीतू को अपनी बात का एहसास हुआ। वो खिसिया कर बोला, ये तो हम ऐसे ही बोल रहे हैं। अयाज और सफ़ीर कहाँ होंगे? मैंने अब्दुल्ला से कहा, वो गुजरांवाला से पहले खालिया के पास जीटी रोड लिंक पॉइंट पर मौजूद है। यहाँ से कोई 20 मील दूर है। मैंने कहा, जब तक मैं ना कहूँ वो वहाँ से हिले ना। वहाँ से वो दोनों सिमतों में किसी तरफ भी बहुत तेज़ी से हरकत कर सकते हैं। क्यों, ठीक किया तुमने? मैंने कहा। जीप इतनी देर में नारंग मंडी रोड पहुँच गई थी। उसे क्रॉस करके हम आगे बढ़े। अब्दुल्ला ने अपना मोबाइल फ़ोन निकाल कर देखना शुरू कर दिया। मुझे रह रहकर वसीम का ख्याल आ रहा था। वो बहुत मजबूत आसाब का सही, लेकिन सादिया और फिर अपने होने वाले बच्चे के लिए वो आम आदमी था। उसका रद्द-ए-अमल आम आदमी जैसा था। मुझे सादिया की भी फिक्र थी और मुझे हैरत हुई जब मैंने खुद को ख्वाहिश करते पाया कि उसे बड़े कुंवर के आदमी ले गए हों। मुर्शिद और उसके आदमी औरत के मामले में शैतान से भी बदतर थे। अगर सादिया उनके कब्जे में थी तो हम उसके लिए किसी अच्छाई की उम्मीद मुश्किल से रख सकते थे। बड़ा कुंवर सादिया का भाई था और उससे मोहब्बत करता था। बेशक ऐसे नहीं करता था जैसे आम भाई अपनी बहनों से करते हैं, लेकिन वो करता ज़रूर था। वो जान गया था कि सादिया कहाँ है और उसने हमें कबूल कर लिया, बल्कि मुसलमान भी हो गई है। इसके बावजूद उसने कोई तारुज़ नहीं किया, बल्कि मुझे इशारा तक नहीं दिया कि वो सादिया के बारे में जान चुका है। जब उसकी कैद में उसके साथ खींचातानी चल रही थी और बाज़ औक़ात मैंने उसकी बात मानने और खून देने से इनकार किया था, ख़ास तौर से जब मैंने आखिर में खाना पीना तर्क कर दिया था, तब भी उसने मुझे सादिया के हवाले से धमकी नहीं दी थी। मगर साथ ही उसने ऐसा बंदोबस्त भी कर लिया था कि अगर मैं उसके हाथ से निकल जाऊं तो वो सादिया को अपने कब्जे में कर सके। सिग्नल आ गए, अब्दुल्ला ने कहा तो मैंने चौंक कर देखा। मोबाइल पर 2 सिग्नल आ रहे थे। मेरे हिसाब से नाकाफ़ी थे। मैंने अब्दुल्ला से मज़ीद आगे चलने को कहा। सड़क की हालत बेहतर नहीं थी, इसके बावजूद अब्दुल्ला हर मुमकिन तेज़ी से ड्राइव कर रहा था। जैसे सिग्नल्स की तादाद 4 हुई, मैंने अब्दुल्ला को रुकने का कहा और नीचे उतर आया। मैंने सबसे पहले वसीम से रब्ता किया। बेल जाती रही मगर उसने रिसीव नहीं की। मैंने गुस्से में दोबारा मिलाया। अब्दुल्ला भी उतर आया, बल्कि बानो भी उतर आई। अलबत्ता बीतू अंदर था। दूसरी बार भी बेल बजकर बंद हो गई। मेरा गुस्से से बुरा हाल हो गया। अब्दुल्ला,
یہ نہایت غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے. مجھے وسیم سے ایسی توقع نہیں تھی. اس کے خیال میں بس اسے ہی سعدیہ کی فکر ہے, ہمیں اس کا کوئی خیال نہیں. وہ کال تک ریسیو نہیں کرا. اسے ہم دیکھ لیں گے, آپ راج کنور سے بات کریں. جی شوبی, وقت کم ہے. بانو نے بھی احساس دلایا. میں نے راج کنور کا بتایا ہوا موبائل نمبر ملایا. اس کا کہنا تھا کہ یہ بڑے کنور کا اپنا موبائل ہے اور یہ نمبر بس چند مخصوص لوگوں کے علم میں ہے. بیل جانے لگی تو میرا دل دھڑک اٹھا. تیسری بیل پر بڑے کنور نے کال ریسیو کی اور اپنے مخصوص ٹھہرے ہوئے انداز میں بولا, شہباز ملک, تم جانتے تھے کہ میں کال کروں گا؟ ہاں, مجھے وشواس تھا کہ چند گھنٹوں کے اندر تمہاری کال آئے گی. میں نے اس سے براہ راست سعدیہ کے بارے میں پوچھنے سے گریز کیا. تمہیں یہ یقین کیوں ہے؟ اس بار وہ ہلکے سے ہنسا. تم بہت محتاط ہو, شاید میرے منہ سے سننا چاہتے ہو. چلو ایسا ہی سمجھ لو. اوکے, میں بتاتا ہوں. سادنا بہت جلد میرے پاس آنے والی ہے. میرا دل ڈوبنے لگا. تم جھوٹ بول رہے ہو. نمبر بتا رہا ہے کہ تم پاکستان جا چکے ہو. خیر, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تم تقریباً 12 گھنٹے بعد کال کرو گے تو میں سادنا سے تمہاری بات کرا سکتا ہوں. اوکے, میں نے مان لیا. لیکن جب تم سعدیہ کے بارے میں جانتے تھے تو تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ ضرورت محسوس نہیں کی. میں اسی سمے جان گیا تھا جب ایک شخص نے سادنا کو. اب وہ سعدیہ ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, میرے لیے وہ سادنا رہے گی. جب تم جان گئے تھے تو تم نے اسے واپس حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ اس کی چند وجوہات تھیں. اول تو میں اسے راج سے بچانا چاہتا تھا. دوسرے, وہ اپنی زندگی بنا چکی تھی اور اس سے مطمئن تھی. مجھے مناسب نہیں لگا کہ اس کو چھیڑوں. وہ بہرحال میری بہن ہے اور مجھے اس کی خوشی عزیز ہے. ہاں, تبھی تم نے اس کو اغوا کرا لیا. تم کہہ سکتے ہو کہ میں نے اپنی بہن کو واپس حاصل کر لیا ہے, لیکن وہ اپنے پتی کے پاس جا سکتی ہے بشرطے کہ میں تمہیں اپنا خون پیش کر دوں. میں نے تلخی سے کہا, تم جانتے ہو وہ پریگننٹ ہے. اگر اسے اس کے بچے کو کچھ ہوا تو انہیں کچھ نہیں ہوگا. اسے لانے والے مکمل پروفیشنل ہیں اور جانتے ہیں کون سا کام کس طرح کرنا ہے. اسے خراش تک نہیں آئے گی. اسے گیس سے بے ہوش کیا گیا ہے اور تم جانتے ہو بے ہوشی کی کوئی گیس غیر مہلک نہیں ہوتی ہے. بے ہوشی کی گیس بے ضرر ہے اور اسے بھی بہت احتیاط سے استعمال کیا گیا ہے. میں ضمانت دے رہا ہوں, سادنا کو ذرا بھی نقصان نہیں ہوگا. میں نے کہنا چاہا لیکن اسی لمحے لائن کٹ گئی. میں نے موبائل دیکھا, وہ آن تھا اور بیٹری بھی چارج تھی. یہ کیا ہوا؟ میرا خیال ہے بیلنس ختم ہو گیا. عبداللہ نے معذرت کی اور پرس سے اسکریچ کارڈ نکال کر اسے اسکریچ کر رہا تھا کہ موبائل پر کال آنے لگی. بڑے کنور کا نمبر تھا. میں نے کال ریسیو کی. شہباز, کیا کہتے ہو؟ کیا کہوں, تم نے میرے لیے راستہ ہی کہاں چھوڑا ہے. لیکن تم جانتے ہو واپس آنا اتنا آسان نہیں ہے. مجھے اپنے ساتھیوں سے بھی پوچھنا پڑے گا. یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو لوگ سادنا کو لا رہے ہیں وہ تمہیں بھی آرام سے انڈیا پہنچا دیں گے. میرا ذہن تیزی سے سوچ رہا تھا. بڑے کنور نے خود بتا دیا تھا کہ سعدیہ کو اس کے پاس پہنچنے میں 12 گھنٹے لگ سکتے ہیں. وہ یہ جان گیا تھا کہ میں پاکستان پہنچ گیا ہوں, لیکن اسے یقیناً یہ علم نہیں تھا کہ میں کن حالات اور کس وقت یہاں پہنچا ہوں. وہ سمجھ رہا تھا کہ اب مجھے واپس آنے کے لیے کوشش کرنا پڑے گی, جبکہ اس وقت واپس جانا میرے اختیار میں تھا. میں نے کچھ سوچ کر کہا, مجھے 2 دن کی مہلت چاہیے. اس وقت تک سعدیہ بھی تمہارے پاس ہوگی اور میں تصدیق کر سکوں گا کہ وہ ٹھیک اور خیریت سے ہے. مجھے منظور ہے. تم 2 دن سوچ سکتے ہو. اس کے بعد ہاں کرو گے تو 18 سے 24 گھنٹے میں تم میرے پاس آ سکتے ہو. تم نے اچھا کیا جو مجھے سادنا کی پریگننسی کے بارے میں بتا دیا. میں ان لوگوں کو بریف کر دوں گا اور کنور پیلس میں تمام سہولتیں تم خود دیکھ چکے ہو. ٹھیک ہے, میں تم سے 2 دن بعد رابطہ کروں گا اسی نمبر پر. نہیں, یہ کسی اور کا نمبر ہے, میں خود کر لوں گا. میں نے کہہ کر لائن کاٹ دی.